दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बिल्लियाँ ईद उल अज़हा यानी कुर्बानी के दिन कहाँ और क्यों गायब हो जाती हैं। और इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि क्या बिल्ली रास्ता काट दे तो कुछ बुरा होता है। सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में। यह वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हम अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, कभी आपके दिमाग में ये सवाल आया है कि अगर इंसान मिट्टी से बना है, फरिश्ते नूर से, जिन आग से, और ये जानवर यानी कुत्ते, बिल्ली, मछलियाँ और बाकी मखलूक़ात को अल्लाह ताला ने किन चीज़ों से बनाया। कहा जाता है कि एक बिल्ली अगर ख़ुद आपके पास चली आए तो मतलब अल्लाह की तरफ से आपको 3 इशारे मिलते हैं, जिन्हें वही समझ सकता है जो अल्लाह के ज़्यादा करीब होता है। यूँ तो अल्लाह ताला के दुनिया को तख्लीक करने का मकसद इंसानों की समझ से बालातर नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को सोचने समझने की सलाहियत से नवाजा और कुरान पाक में भी कई जगहों पर इंसानों को गौर व फिक्र की दावत दी। अल्लाह ताला ने यह दुनिया अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इश्क में तख्लीक की और फिर इस दुनिया में कई तरह की मखलूक को पैदा किया। इन मखलूक़ात में जानवर, परिंदे, दरिंदे, गर्ज, हर किस्म के चरिंद परिंद शामिल हैं, जिनमें एक जानवर बिल्ली भी है। बिल्लियों की कुछ हरकत ऐसी होती हैं जो इंसानों को समझ नहीं आती, लेकिन इंसानों को हैरान ज़रूर कर देती हैं। ये एक बिल्ली ही थी जिसके कत्ल होने पर कदीम रोम और कदीम मिस्र में जंग हुई थी। इस वीडियो में हम आपको ऐसी मालूमात देने वाले हैं जो आप में से बहुत कम लोगों ने ही सुनी होगी। जैसे कि एक बिल्ली की ज़िंदगी का पहला साल एक इंसान के 15 सालों के बराबर होता है और बिल्ली की ज़िंदगी का दूसरा साल एक इंसान के 25 सालों के बराबर होता है। ये एक ऐसा जानवर है जो अपने कानों को 180 डिग्री पर मोड़ सकता है। एक बिल्ली अपने दिन के 70% हिस्से में सोती है और 15% हिस्से में ये खुद को चाटने और संभालने में लगाती है। शायद ये बात आप जानते होंगे कि एक बिल्ली के फुजले में ख़तरनाक किस्म की बीमारियां मौजूद होती हैं, लेकिन हैरानकुन तौर पर दुनिया की एक मशहूर कॉफ़ी ब्रांड में यही फुजला इस्तेमाल किया जाता है। कदीम मिस्र में अगर किसी के घर कोई बिल्ली मर जाती तो उस घर के अफराद अपनी एक आबरू मुंडवा देते। एक बिल्ली में कई हैरान करने वाले खासियत और भी हैं, लेकिन आज हमारी वीडियो का मकसद उस वजह को तलाश करना है जिसमें बिल्लियों के बारे में सवाल किया जाता है कि ईद उल अज़हा के रोज़ बिल्लियाँ कहाँ गायब हो जाती हैं। ईद उल अज़हा के रोज़ बिल्लियों के गायब होने के पीछे कौन सा राज छुपा है। हम बचपन में एक बात करते थे कि बिल्लियाँ भी हज पर जाती हैं, लेकिन हमारे बड़े बुजुर्ग इस बारे में अलग अलग राय देते हैं। हम इन्हीं बातों में से ये मालूम करेंगे कि ईद उल अज़हा के रोज़ बिल्लियाँ अचानक कहाँ गायब हो जाती हैं। इस हवाले से कई सवालात और कई जवाबात सामने आए हैं कि बिल्लियाँ इस रोज़ कहाँ जाती हैं, और इनमें से इस हवाले से जुड़े कई सारे अफसाने भी हैं। कई रिवायात में बिल्लियों के गायब होने के पीछे कई अहम वजूहात होती हैं, और इनमें सबसे अहम वजह ये बताई जाती है कि बिल्लियाँ उस दिन सबसे गंदी जगहों पर जाती हैं जहाँ उनके लिए बहुत सारा गोश्त पड़ा मिलता है, जो ईद के रोज़ कुर्बानी के बाद उस जानवर की बाक़ियात की सूरत में उनको मिल जाता है, जिन्हें लोग गंध के तौर पर फेंक देते हैं। इस्लामी तालीमात में ईद उल अज़हा की सुबह बिल्लियों के गायब होने की कई वजूहात बयान की गई हैं। ख़ास तौर पर जिस वक्त कुर्बानी की जाती हो तब ये बिल्लियाँ आपको अपने इर्द गिर्द नज़र नहीं आएंगी, जिसकी वजह से कई लोगों के दिमाग में यही ख्याल आता है कि ऐसा क्यों होता है और बिल्लियाँ अचानक कहाँ चली जाती हैं। इसकी वजह को कई किताबों में इस तरह बयान किया गया है कि बिल्लियाँ उस दिन उन जगहों पर जाती हैं जहाँ कुर्बानी के जानवरों का गोश्त, चर्बी और खाल को गिराया जाता है। ये वो एक वजह है जिसे कई किताबों में लिखा गया, लेकिन इसकी एक और वजह भी बताई गई है, और वो ये कि एक बिल्ली खून देखकर डर जाती है और ईद उल अज़हा के रोज़ हर जगह जानवरों का खून नज़र आता है, जो उन बिल्लियों को खौफज़दा करके उन्हें वहाँ से जाने पर मजबूर कर देती हैं। कई लोग ये भी कहते हैं कि ईद उल अज़हा के रोज़ बिल्लियों के गायब होने की असल वजह के पीछे वो ज़बरदस्त हिकमत है जिसका इल्म सिर्फ़ एक अल्लाह को मालूम है। इस बारे में कई वजाहतें मौजूद हैं जिनके बारे में हमने आपको बताया कि बिल्लियाँ ईद उल अज़हा के रोज़ कहाँ और क्यों गायब हो जाती हैं, जो वाकई में एक हैरान करने वाली बात है और जिसके बारे में हमने कभी तवज्जो ही नहीं दी। लेकिन इसके बारे में एक वजहत ऐसी भी है जिसके बारे में सोचा जा सकता है कि ईद उल अज़हा के रोज़ कुर्बानी के वक्त फ़रिश्ते हाज़िरी देते हैं और उन फ़रिश्तों को देखकर
ان کے ڈر کی وجہ سے بلیاں وہاں سے غائب ہو جاتی ہیں۔ قرآن و حدیث میں اس حوالے سے کوئی وجہ بیان نہیں ہوئی جس کی وجہ سے عید الاضحیٰ کے روز بلیوں کے غائب ہونے کو ہم اسلام سے نہیں جوڑ سکتے، کیونکہ صرف عید ہی نہیں بلکہ دنیا بھر کے مختلف مذاہب کے تہواروں میں بھی یہ بات سامنے آئی ہے۔ اور کئی لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بلیاں اس روز کہیں نہیں جاتی، بلکہ انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے بلیوں کو ان تہواروں کے روز دیکھا ہے۔ بلیوں کی پیدائش کے حوالے سے روح المعانی میں درج ہے کہ فرشتے نور سے، جن آگ سے اور انسان مٹی سے بنا ہے، اور کتے، بلی، مچھلی اور دیگر جانور اور بقیہ مخلوقات انسان کے تابع کر کے مٹی اور پانی سے بنائے گئے۔ کئی لوگوں کے دماغ میں یہ خیال بھی آتا ہوگا کہ بلیوں کو پیدا کرنے کے پیچھے اللہ کی کیا حکمت پوشیدہ ہے، تو اس کے بارے میں ایک روایت یوں بیان ہوتی ہے کہ بلی کو پیدا کرنے کی اللہ کی حکمت کچھ یوں ہے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر پانی کی صورت میں سیلاب کا عذاب آیا اور اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنا کر اس میں سوار ہونے اور ہر جاندار اور پرندے کا ایک ایک جوڑا کشتی میں محفوظ کرنے کو کہا، تو حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کی۔ کشتی پانی میں تھی اور اس دوران کشتی میں چوہے پیدا ہو گئے۔ انہوں نے کشتی کو کاٹنا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے کشتی میں پانی داخل ہونے کا خدشہ پیدا ہوا۔ تب حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے پروردگار، مجھے ان چوہوں سے نجات دلائے۔ تب اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو پیغام دے کر بھیجا کہ اے نوح علیہ السلام، کشتی میں موجود شیر کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرو۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے شیر کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا تو شیر کی ناک سے زوردار چھینک آئی اور اس کے دونوں نتنوں سے بلیوں کا ایک جوڑا نر اور مادہ کشتی میں گر پڑے، جنہوں نے کشتی میں موجود سارے چوہوں کا صفایا کر دیا۔ تاہم یہ بات غور کرنے والی ہے کہ سارے چوہوں کا صفایا ہو جانے کے بعد بھی چوہوں کی نسل دنیا میں کیسے باقی رہی؟ تو ممکن ہے کہ سیلاب کے بعد بلی کے نتنوں سے چھینک کے ذریعے وہ چوہے بھی باہر نکلوا لیے ہوں۔ اس کے بارے میں اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ بلیاں عید الاضحیٰ کے روز کہاں چلی جاتی ہیں۔ اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اب آئیے دوستو، آپ کو بتاتے ہیں کہ کالی بلی اگر راستہ کاٹ دے تو اس سے کیا ہوتا ہے۔ یہ سوال بہت پوچھا جاتا ہے اور اٹھتے بیٹھتے معاشرے میں اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں اور لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ صبح صبح نہ جانے کس کا منہ دیکھ لیا کہ آج مجھے نقصان ہو گیا۔ اسی طرح اگر سفید بلی سامنے سے گزر جائے تو اچھا شگن نکالتے ہیں، کالی بلی گزرے تو برا شگن نکالتے ہیں۔ تو کیا ہے اس کی اہمیت؟ اسے جاننا ضروری ہے۔ دیکھیے آقا دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو بدشگونی نکالے وہ ہم میں سے نہیں ہے، یعنی بدشگونی نکالنے سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ تو اب یہ کہنا کہ کس کا منہ میں نے دیکھ لیا کہ مجھے نقصان ہو گیا، یہ اسلام کے خلاف بات ہے، شریعت کے خلاف بات ہے۔ اسی طرح اگر کالی بلی سامنے سے گزر جاتی ہے تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نقصان ہونے والا ہے، سفر کو ختم کر دو نہیں تو حادثہ ہو جائے گا۔ نہ جانے کیا کیا لوگ سوچتے رہتے ہیں، اس کی کوئی اصل نہیں ہے، یہ بے بنیاد چیزیں ہیں۔ اگر کسی بلی کے راستہ کاٹنے کی وجہ سے کسی کو نقصان پہنچ جاتا تو آپ ذرا سوچیں کہ خود اس بلی کو سب سے پہلے نقصان پہنچتا، کیونکہ جب وہ دوسرے کا راستہ کاٹ دے تو اس کو نقصان پہنچ جاتا تو اس کے چلنے کی وجہ سے خود اس کو نقصان پہنچے گا۔ جیسے وہ جا رہی ہے چھیچڑا کھانے تو اس کے چلنے کی وجہ سے اگر نحوست پھیل جاتی ہے تو خود اسے چھیچڑا نہیں ملنا چاہیے، اسے دودھ نہیں ملنا چاہیے، اس کو خود نقصان پہنچ جانا چاہیے۔ تو یہ بے بنیاد باتیں ہیں، اس طرح کی کوئی چیزیں نہیں ہیں۔ دیکھیے جو بھی معاملہ ہوتا ہے، ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا یہ ایمان ہے کہ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہوتا ہے، خیر و شر سب اللہ رب العزت کی طرف سے ہوتا ہے۔ یہ کہنا کہ بلی نے راستہ کاٹ دیا ہے اس لیے نقصان ہو جائے گا، یہ غلط چیز ہے۔ یہ کہنا کہ سفید بلی سامنے سے گزر جائے تو بہت بڑا فائدہ ہونے والا ہے، یہ بھی ایسا کوئی شگن نہیں ہے۔ اس طرح لوگوں کا یہ کہنا کہ نہ جانے کس کا منہ میں نے دیکھ کے اٹھا، مجھے نقصان ہو گیا، یہ بھی غلط چیز ہے۔ اس طرح کے بدشگونی نہیں نکالے جاتے ہیں، یہ سب بے بنیاد چیز ہے، شریعت میں اس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ تو میرے دوستوں، ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔